अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट, कैसे हैं आप? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। I'm your सामिया टीचर एंड टुडेज टॉपिक इज हदीस। आपको पता है लास्ट टाइम जो हमारा टॉपिक था वो था रुकू के बारे में। हमने रुकू नंबर 1 को कंप्लीट किया था, आयात का तर्जमा किया था और हमने वहाँ पे एक्सरसाइज को भी कंप्लीट किया था। एक्सरसाइज में आपको पता है ना, हमने क्वेश्चन के आंसर जो थे आपने बुक से ही लर्न करने हैं और प्रॉपरली लर्न करने हैं, और उम्मीद है कि आपने रुकू नंबर 1 को बड़े अच्छे से याद किया होगा। चलिए स्टार्ट टुडेस टॉपिक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का जो हमारा عنوان है वो हदीस नंबर 1 है। हदीस नंबर 1 क्या है स्टूडेंट? आपको पता है कि सबके क्लास में भी सबको कहा गया हुआ है कि सबके पास ये जो यूनिक के नोट्स हैं ये होना जरूरी है। हदीस नंबर 1, अफ़ज़ल अमाल ला इलाहा इल्लल्लाहु व अफ़ज़ल दुआइल इस्तिग़फ़ार। सबसे फजीलत वाला अमल ला इलाहा इल्लल्लाह और बेहतरीन दुआ इस्तिग़फ़ार है। और आपको पता है ये हदीस जो है वो बहुत ज़्यादा फजीलत रखती है। किस लिहाज से फजीलत रखती है? क्योंकि इसमें जो जिक्र किया गया है वो ला इलाहा इल्लल्लाह है। आपको पता है मुसलमान होने के लिए ज़रूरी है कि कलमा पढ़ना, कलमा गो होना, उसके लिए ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पढ़ना बहुत ज़रूरी है। और इस हदीस को 2 हिस्सों में डिवाइड किया गया हुआ है। एक पार्ट में तो बताया गया है कि अफजल अमल है वो ला इलाहा इल्लल्लाह है, और दुआ जो है वो इस्तिग़फ़ार है, यानी कि अल्लाह ताला को बंदा बहुत पसंद है जो अस्तगफिरुल्लाह पढ़ता है। सब तर्जुमा सबसे फजीलत वाला अमल ला इलाहा इल्लल्लाह और बेहतरीन दुआ इस्तिग़फ़ार है। हदीस लिखने के बाद स्टूडेंट आप लिखेंगे, आपको पता पेपर अटेम्प्ट कैसे करते हैं? पेपर में हदीस ही लिखते हैं, सिर्फ अटेम्प्ट हदीस का सिर्फ आप हेडिंग देते हैं, उसके बाद तर्जुमा लिखेंगे, उसके बाद आपने عنوان लिखना है। अब आपने इस हदीस में क्या चीज़ जो है इंपॉर्टेंट है, किस चीज़ के बारे में बताया गया? 2 चीज़ें बताई गई हैं, अफजल अमल के बारे में, और अफजल जो है वो दुआ कौन सी है? वो इस्तिग़फ़ार है। ठीक है, बेहतरीन दुआ और अफजल तरीन अमल के बारे में बताया गया। इसके बाद आपने स्टूडेंट लिखना है तशरीह लिखनी है। तशरीह के बाद आप जब तशरीह लिखेंगे तो उसमें सबसे जो इम्पोर्टेंट जो पॉइंट है वो ये है कि कुरान की रोशनी में लिखना, हदीस को कुरान की रोशनी में लिखना, और हदीस की रोशनी में नहीं, अहादीस की रोशनी में। और आपको स्टूडेंट पता है, ये पहले भी क्लास में आपको बताया गया है कि आपने 2 आयात लिखे वो अरबिक में लिखनी है। ठीक है, तर्जुमे के अलावा आयात 2 जो है वो जरूरी है। 2 आयात और 1 हदीस को अरबिक में आपने लिखना है, अरबी में लिखना है। उसके लिए 2 हदीस या 1 आयात को भी आप अरबी में लिख सकते हैं। ठीक है, 3 लिखना बहुत ज़रूरी है। और ये पेपर अटेम्प्ट में जब आप बोर्ड में करते हैं तो ये कंपल्सरी है कि कुरान की रोशनी में 2 आयात लिखें, या 1 आयात लिखें, या 2 हदीसें लिखें, या 1 हदीस। टोटल 3 लिखनी है और तीनों को अरबिक में लिखना है, और उसके अलावा आप तर्जुमा लिख सकते हैं। ठीक है स्टूडेंट, आगे आपको जो हम स्टार्ट करते हैं अपनी हदीस को पढ़ना। दर्द वाला हदीस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में अल्लाह ताला की वदानियत और इस्तिग़फ़ार की फजीलत बयान की गई है। ठीक है, इस हदीस में बताया गया है कि अल्लाह ताला की ज़ात ला इलाहा इल्लल्लाह का क्या मतलब है? स्टूडेंट सबको मतलब है कि जब हम ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ते हैं तो इसका क्या मतलब है कि अल्लाह एक है, अल्लाह एक है, और अल्लाह ताला को सबसे बेहतरीन दुआ ही इंसान की इस्तिग़फ़ार है। अल्लाह ताला को बंदा बहुत ज़्यादा पसंद है जो हर वक्त अस्तगफिरुल्लाह पढ़ता है, जो अल्लाह ताला से अपने गुनाहों की माफ़ी मांगता रहता है, जो उसके से जानबूझ के या जो अनजाने में हो जाते हैं गुनाह। इसके बाद आप देखें इस हदीस के 2 हिस्से हैं। जो पहला हिस्सा है अमल है, दूसरा दुआ है। अफजल तरीन अमल क्या है? हदीस के पहले हिस्से में इरशाद है कि अफजल अमाल ला इलाहा इल्लल्लाह, यानी अल्लाह के सिवा किसी दूसरे को इल्लाह मानना, इकरार अपने मसीह से कीते का इज़हार सबसे ज्यादा फजीलत और अजमत वाला है। क्योंकि अल्लाह के सिवा कोई ज़ात ऐसी नहीं है कि जो इंसान को खिताब करे। अल्लाह ताला अपनी ज़ात में वदानियत रखता है, वो एक है, इसके सिवा कोई महबूद नहीं है। इल्ला से मुराद आपका जो सेकंड पॉइंट आएगा वो है इल्ला से मुराद। इल्ला से क्या मुराद है? ला इलाहा इल्लल्लाह में लफ्ज़ इल्ला से मुराद, इल्ला से क्या मुराद आता है स्टूडेंट? इल्ला से मुराद ये आता है कि अल्लाह की ज़ात जो है वो एक है, जिसकी इबादत की जाए, जिससे बेपनाह मोहब्बत की जाए। अकीदत मोहब्बत सिर्फ अल्लाह की ज़ात में, क्योंकि अपनी ज़ात में वो वदानियत है, उसका कोई शरीक नहीं। आगे तौहीद का जो आपका थर्ड पॉइंट आएगा वो है तौहीद का मानी। तौहीद का मतलब ही क्या है? तौहीद का लफ्ज़ी मतलब है एक मानना, एक जानना, और इसका मफहूम है कि अल्लाह ताला वाहिद ला शरीक है, इसकी कोई मसल नहीं, यानी कि कोई भी इसकी मिसाल नहीं है, ना ही कोई इसकी मिसाल का
پاک ہے اور وہ ذات یا حیو یا قیوم ہے اور اللہ ہمیشہ سے ہے اور ہمیشہ تک رہے گا. اس ذات جیسی کوئی ذات نہیں, نہ ہی کوئی اس کا باپ ہے یا بیٹا نہیں, نہ اسے نیند آتی ہے نہ اونگ, کوئی چیز اس کے علم اور ہاتھے قدرت سے باہر نہیں. یہ ایت الکرسی میں فرما دیا گیا ہے اور وہ ہر چیز پہ قدرت رکھتا ہے, کوئی اس کا ہمسر اور ثانی نہیں, تو وہ سب سے بڑا اور طاقتوروں سے طاقتور ہے. اس کے بعد آپ نے جو 3 پوائنٹ سنن آپ کو بتا دیے. پہلا تھا افضل ترین عمل, اللہ سے مراد توحید کا معنی, اور جو 4 والا پوائنٹ آپ کا اسٹارٹ ہوتا ہے نا, اس میں آپ کو پتا ہے کہ قرآن کی روشنی میں لکھنا ہے. میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا کہ جب آپ نے قرآن کی روشنی میں لکھنا ہے تو 2 آیات کا ترجمہ عربی لکھنی ہے, یا ایک آیت کا ترجمہ اگر لکھنے ہیں تو پھر حدیث کو اردو میں آپ نے 2 لکھنی ہے, ٹھیک ہے. اس کے علاوہ اردو میں آپ ترجمہ لکھ سکتے ہیں, لیکن 3 چیزیں ہونا بہت ضروری ہے. اس کے بعد آپ قرآن کی روشنی میں لکھیں گے قل هو اللہ احد. آپ اس میں یہ والی جو صورت ہے وہ ایڈ کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے. قل هو اللہ احد والی صورت جو ہے, اور جب آپ عربی میں لکھ رہے ہوتے ہیں تو اس میں زیر زبر لگانا ضروری نہیں ہے, زیر زبر مت لگایا کریں. آگے حدیث قدسی ہے, لا الہ الا اللہ میرا قلعہ ہے, جو میرے قلعے میں داخل ہو گیا وہ میرے عذاب سے بچ گیا. ان التوحید راس الطاعات, بے شک توحید ہی تمام نیکیوں کی جڑ ہے. حضرت جابر سے روایت ہے, جابر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جنت کی کنجیاں لا الہ الا اللہ کی گواہی دینا ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من قال لا الہ الا اللہ داخل الجنہ, کہ جس نے کہا اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں تو وہ جنت میں داخل ہو گیا. یعنی کہ یہ لا الہ الا اللہ عمل ایسا ہے کہ جو آپ کو جنت میں لے جاتا ہے. اگر دین دعا الاستغفار, یعنی کہ استغفار کرنا, ہر وقت استغفار کر کے اپنے گناہوں کی معافی مانگنا. انسان بعض وقت دنیا کی ظاہری رنگینیوں میں کھو کر اپنے خالق اور مالک کی رضا کو بھول جاتا ہے, اور دنیا کی رنگینوں میں اتنا تو زیادہ کھو جاتا ہے کہ اس کو یہ بھی بھول جاتا ہے کہ اس کو پیدا کرنے والی ذات کون سی ہے, یعنی کہ اللہ کی ذات ہے جس نے اس کو پیدا کیا. تو اسی طرح یہ جو ذات ہے اس ذات کو جب انسان بھول جاتا ہے تو کیا ہوتا ہے, پھر وہ گناہوں کی طرف جو ہے راغب ہو جاتا ہے اور وہ گناہ مرتکب کرتا ہے. لہٰذا اللہ کو اللہ ماننے کا تقاضا یہ ہے کہ انسان اپنی غلطیوں پہ شرمندہ ہو. اگر اس سے انجانے میں کوئی غلطی ہو گئی ہے وہ جان بوجھ کے کرے تو اس کو چاہیے کہ وہ بعد میں اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگے, کیونکہ اللہ کو انسان بہت پسند ہے جو اپنے گناہوں کی معافی رو کر مانگتا ہے, کہ جو آنسو اس کو جہاں گرتا ہے وہاں پہ جہنم کی آگ جو ہے وہ حرام کر دی جاتی ہے. اور آخرت کی زندگی تب تک ممکن نہیں جب تک ہم اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافی نہ مانگ لیں. اسی طرح حدیث نبوی ہے, جو استغفار کثرت سے کرتا ہے اللہ تعالیٰ ہر تنگی میں کشادگی اور ہر رنج سے نجات کی صورت پیدا کر دیتا ہے. اس کو ایسی جگہ سے روزی دیتا ہے جہاں سے اس کو خیال بھی نہ ہو. اور دوسری حدیث میں فرمایا گیا ہے کہ دوسرا فرمایا استغفار کیا کرو, بے شک دن میں 100 بار استغفار کرتا ہوں, یعنی کہ بے شک میں دن میں, آپ نے فرمایا کہ میں دن میں 100 بار استغفار کرتا ہوں. حضرت انس سے مروی کا دوسرا فرمایا لوہے کی زنگ کی طرح دلوں کا زنگ بھی ہوتا ہے, جیسے صاف کرنے والی چیز استغفار ہے. گناہوں سے توبہ کرنے والا ایسے ہے جیسے اس نے گناہ کیا ہی نہیں. خوشخبری ہے اس شخص کے لیے جس کے نامہ اعمال میں کثرت سے استغفار پایا جائے. اور اس کا آپ نے حاصل کلام نہیں لکھنا, آپ نے حاصل حدیث لکھنا. حاصل کلام آپ جب آگے اپنا لیسن کریں گے اس میں لکھیں گے, کیونکہ یہ حدیث کے بارے میں ہم نے کیا تو آپ کا لاسٹ والا جو پوائنٹ ہے وہ حاصل حدیث ہے. تو حاصل حدیث میں آپ کیا لکھیں گے, حاصل حدیث میں آپ نے دیکھنا ہے کہ جو حدیث تھی وہ کس چیز کے بارے میں تھی. اگر آپ کو اس چیز میں کنفیوژن ہے, اگر آپ صحیح نہیں لکھ سکتے تو بک سے آپ نے لرن کر کے صرف آپ نے اس کو 2 لائنوں میں ایکسپلین کرنا ہے, پورا پیراگراف لکھنا ضروری نہیں ہے. حاصل حدیث کیا ہے, اگر کوئی اللہ کی نگاہ میں بہت پسندیدہ بننا چاہتا ہے تو اس کو چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کی توحید کا اقرار کرے اور اٹھتے بیٹھتے اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگے. اوکے اسٹوڈنٹ, امید ہے کہ آپ کو یہ حدیث جو ہے وہ اچھی طرح سمجھ آ گئی ہوگی. اس کا پیٹرن بھی آپ نے دیکھ لیں کہ پیپر میں آپ نے اسی طرح اٹیمپٹ کرنا ہے, ٹھیک ہے. اور آپ نے اس کو اپنے جب نیکسٹ آپ کی بیک چیکنگ آئے گی تو آئی آپ کا ریٹرن ورک ہے, آپ نے اس کو اپنے ڈسٹینٹ کے اوپر رائٹ کرنا ہے, اور اس کے بعد نیکسٹ جب آپ کی چیکنگ ہوگی تو اس میں حدیث جو ہے وہ آپ نے رائٹ کر کے